देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। जमहूरियत के करिश्मे 8 सीटों वाले लीडर ने 219 सीटों वाली इत्तेहादी हुकूमती समेत तमाम स्टेक होल्डर्स को 3-4 रोज में तिगनी का नाच नचा दिया। जो कुछ उनके साथ 8 फरवरी के इलेक्शन में किया गया था वो उन्होंने सूद समेत चुका दिया। मौलाना फजल रहमान ने सदर आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी और मोहसिन नकवी के पे दर पे मुलाकातों के बावजूद हुकूमती हाथ झटक कर PTI से हाथ मिला लिया। असद कैसर के घर खाना खाकर हशाश बशाश चेहरे के साथ उन्होंने आईनी तरमीम पैकेज का हुकूमती मसवदा मस्तरद करने का ऐलान किया। ऐलान से हुकूमती अवैधों पर बिजली गिर गई। एक जरा सी बात पर बरसों के याराने गए सियानों ने सच कहा है, सियासत उसूलों का नहीं मफादात का नाम है। हुकूमत अब भी बाजिद है अपनी ये ख्वाहिश पूरी करने के लिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं कि आईनी अदालत हर हाल में बनाकर रहेंगे। क्या कहा, आइए सुनवाते हैं। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे ताकि किसी और वज़ीर आज़म को तख्ते तार पे ना चढ़ाया जाए। हम आईनी अदालत इसलिए बनाएंगे तो इन सब शिकायत सारे मसले की अपनी जगह, ताकि इस मुल्क के अवाम को इंसाफ मिले। आप अगर मियां शहबाज शरीफ साहब का नियत पे शक करते हो करो, अगर आप किसी जज साहिबान का नियत पे शक करते हैं करो, अगर आप मेरा किसी इत्तेहादी का नियत पे शक करते हैं करो, किसी इदारा का नियत पे शक करते हैं करो, मेरा नियत पे शक ना करो। सवाल ये है कि क्या आईनी अदालतों के बनने से तमाम मामलात हल हो जाएंगे? तारीख में अदालतों ने जो बड़े बड़े सियासी फैसले दिए हैं, क्या दोबारा इस तरह के फैसलों में कोई मुदाखलत नहीं होगी? तहरीक इंसाफ और JUI इस जुडिशरी के मुहाफिज बन के सामने आए हैं, जिसे दुनिया भर के अदालती निज़ामों में आखिरी नंबरों पर रखा जाता है, जहां आखिरी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 22.5 लाख से जायद मुकदमात इल्तिवाह का शिकार हैं, जिसकी आला तरीन अदालत में गुज़िश्ता बरस मार्च में ज़ेरे इल्तिवा मुकदमात की तादाद 52,481 थी, जो रवां बरस 57,000 से तजावुज कर चुकी है। क्या तरीके इंसाफ वाले ऐसे निज़ाम को बदलने के हक में नहीं हैं? आखिर कौन से वो शकूक व शुबहात हैं जिसकी बुनियाद पर तरीके इंसाफ आईनी अदालतों के क़याम में रुकावट बन रही है? दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 अक्टूबर को बानी PTI इमरान खान की सालगिरह पर लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर जलसे की नई दरख्वास्त दे डाली है। लाहौर का मैदान जहां हुकूमत मुस्लिम लीग नून की है, वहां तहरीक इंसाफ को क्या जलसे की इजाजत मिल जाएगी और क्या तहरीक इंसाफ को टफ टाइम मिलेगा? पंजाब की वजीर आला मरियम नवाज तो आज खुले अल्फाज में कह चुकी हैं कि अपने सूबे में इस किस्म का कोई इंतशार नहीं होने दूंगी। अब सवाल ये कि अगर तहरीक इंसाफ को मीनार पाकिस्तान में जलसे की इजाजत मिल जाती है तो रुकावटों का मेयार क्या होगा? क्या दो सूबों को आमने सामने लाने की साजिश की जा रही है? साथ साथ आज की एक और अहम खबर वो ये कि तहरीक इंसाफ ने एस्टैब्लिशमेंट से बात करने का इशारा दे दिया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन ने एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत नागुज़ेर करार दे दी है। अब इस चीज का रद्द-ए-अमल क्या आए वो तो कुछ दिनों में वाज़ेह हो जाएगा, क्योंकि कुछ रोज कबल बानी PTI इमरान खान ने कहा था कि एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत के दरवाजे बंद कर दिए हैं। पार्टी को हिदायत भी कर दी है कि अब एस्टैब्लिशमेंट से कोई बात नहीं करेगा। इसी सब पर जी बात करेंगे। सबसे पहले मौजूद हैं अहद अली शाह हैं, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। कमरुस्सलाम राजा साहब हैं, मेंबर कौमी असेंबली मुस्लिम लीग नून से। दोनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया जी। आपके मौक़िफ़ के लिए शुरुआत करूंगी जी कमरुस्सलाम साहब आपसे। कमरुस्सलाम साहब, ये जो सिचुएशन इस वक्त बनी हुई है, आईनी अदालतों के क़याम का जो मामला है, इसमें इस पे बड़ी तकसीम नजर आती है। अपोजिशन एक तरफ और आप एक तरफ हैं, आपकी और इत्तेहादी जमातें जिसमें आप, पीपल्स पार्टी वगैरह वगैरह शामिल हैं, और दूसरी तरफ अपोजिशन की जमात जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, JUI समेत दीगर जमातें हैं। आप लोगों को नहीं लगता कि इस तरह से आईनी अदालतों के क़याम से जो एक ट्रांसपेरेंसी का मामला कुछ हद तक रह जाता है अदालतों के हवाले से, वो ख़त्म हो जाएगा और हुकूमत जो इस वक्त जल्दबाजी में
तरमीम करने की कोशिश करी है, सुप्रीम कोर्ट पे जो एक प्रेशर बनाने की कोशिश करी है। आज सेंटर इरफान साहब ने भी इस किस्म का स्टेटमेंट दे दिया कि चीफ जस्टिस मंसूर शाह को जो है जनरल फैज़ बनाने की बात हो रही है कि उनको उनसे तशबीह दे दी। ये सब गलत बातें नहीं है, क्योंकि इस तरह से एक ऑटोनमस इदारे पे कीचड़ उछालना और बार बार इंसाफ के इदारे को ललकारना और उसके साथ इस तरह की मजाक करना, ये कोई अच्छी बात है? आपको वाकई लगता है? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट को हर इदारे पे ला की कोशिश करना भी बिल्कुल नामुनासिब है, गलत है, इसकी मजम्मत की जानी चाहिए। लेकिन मुल्क के 25 करोड़ अवाम के लिए इंसाफ की तवक्को रखना और उसकी उम्मीद रखना, ये भी बहुत ज़रूरी है। ये हमारे कल के लिए बहुत ज़रूरी है। केसेस तो आपने आज गिनवा दिए कि 52,000 से 57,000 पे चले गए। आप काश वो घंटे, वो दिन, वो हफ्ते भी गिनवा देते। या सबको इल्म है कि जिस तवालत से आईनी केसेस ने, सियासी केसेस ने सुप्रीम कोर्ट को ओवरशैडो किया है हमारे पिछले पूरी, आप देख लें कि 90s से लेकर और पूरे इस अरसे में। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी 2006 में, आज से तकरीबन 18 बरस कबल, उन्होंने इस बात पे प्रिंसिपली एग्री किया था चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में। और मकसद क्या था? सिर्फ कि ये जितने आईनी मामलात हैं, ठीक है, शरीयत के जितने इश्यूज आए हैं जहाँ पर के आइन जो है उसको शरीयत के आया मुताबिक है कानून, तो वो क्या हुआ कि शरीयत अपीलेट कोर्ट मौजूद है, इस्लामी नजरियाती काउंसिल भी है और शरीयत अपीलेट कोर्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट। उसी नुक्ता नजर से, उसी पॉइंट ऑफ व्यू से एक आईनी अदालत कि जो आईनी मामलात, सियासी मामलात करे, और इस मुल्क के वो लोग कि जिनकी नस्लें इंसाफ हासिल करने में, बात तो सिर्फ इतनी सी है। अब इसको अगर कोई कीचड़ उछालना कहता है तो भले कहे। अब 52,000 से 57,000 पे केसेस का जाना, जो अभी आपने स्टैटिस्टिक्स दिए, इसको अगर कोई कीचड़ उछालना समझता है तो फिर समझता रहे। लेकिन ये कीचड़ उछालना नहीं है, ये अपने गिरेबान में झांकना है। ये अपने जो कमजोरियां हैं, खामियां हैं अपने आईनी इर्तिका की, अपने सियासी निज़ाम की, अपने आईनी निज़ाम की, उसमें बेहतरी लाना है। 18वीं तरमीम आई थी, उसके भी मकासद यही थे। उसको उस वक्त भी किसी अदालती, आप कहना चाहिए कि बिल्डोजर से रोक दिया गया। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कल ओपनली कहा है, उससे पहले भी सबको ये पता था कि 19वीं तरमीम क्यों लाई गई थी। तो ये चीजें आप देख लें, फॉर्मर चीफ जस्टिस के एटीट्यूड देख लें, उनके तरीकाकार देख लें। कोई डैम बनाने चल पड़ता है, कोई बर्तन देखने चल पड़ता था। तो मकसद तो सिर्फ इतना है कि जी लोगों को इंसाफ मिले, स्पीडी जस्टिस मिले और मामलात बेहतरी की तरफ जाएं। तो अभी तो हम सिर्फ इसी बात को डिस्कस कर रहे हैं। अब कौन अदालत के साथ खड़ा है, कौन नहीं खड़ा, कौन अदालतों को तकसीम कर रहा है, कौन चीफ जस्टिस किसी का नाम आने वाले का ले लेके तो उसकी हमायत कर रहा है, और क्या वो उसका फायदा कर रहा है, क्या वो पाकिस्तान के अदालती निज़ाम का फायदा कर रहा है या उसको नुकसान पहुंचा रहा है। बाकी कारकर्दगी तो गालबन 136वां नंबर है या क्या है, वो अभी आपने बताया था। वो आप लोगों को ये इस बात का कोई एहसास नहीं है कि एक चीफ जस्टिस आने वाला है और जो आने वाला है आप उसको मुतनाज़े बनाए जा रहे हैं? ये किस किस्म का स्टेटमेंट है कि सेंटर इरफान बैठ के दें कि जी वो तो जनरल फैज के, ये कोई मतलब आपको कोई एहसास हो रहा है कि आप किसके बारे में बात करें? आपका कोई भी वजीर उठ के और इस तरह की बात करता है तो ये तरीकेकार सही है? मतलब जब आप ये कहते हैं कि किसी भी पार्टी को चीफ पे या DGI पे या उस इंटेलिजेंस इदारे के किसी बंदे को के हवाले से कोई बात नहीं करनी चाहिए सोशल मीडिया पे, तो आपको ये बात रेलेवेंट लगती है कि एक दूसरा इदारा है जहां पे इतने सीनियरिटी लेवल के बैठे हुए जजेस साहिबान है मोअज़्ज़िज़, जितने हम फैसले कर रहे हैं, जितनी हम पोस्ट पर हैं, आप उस सीट को मुतनाज़े और उस जज को मुतनाज़े बनाते जा रहे हैं? जी कमर सलाम साहब, कमर सलाम साहब आपको आवाज आ रही है? मुझे लगता है कमर सलाम साहब से थोड़ा सही सवाल कर लिया तो आवाज चली गई, उनको नहीं आ रही है, चले गए वो। जी अहद अली शाह साहब आपको आवाज आ रही है? जी आ रही है। अहद अली शाह साहब आप कैसे देखते हैं इस सारी सूरत हाल को? जी देखिए, हमारा तो
पहले दिन से मौक़िफ़ क्लियर है, ठीक है, हर चीज़ के बारे में इंसाफ ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बजिद है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स बनाएं। अदालत बनाना कोई बुरी बात नहीं है, इनका ये कहते हैं कि हमारा मकसद जो है, जो पाकिस्तान में 52,000 जो मुकदमात हैं, जो लोग इस फैसलों से या अदालती निज़ाम से उकताए हुए हैं, जो अदालत का टाइम ज़ाया हो रहा है, ये बात इस हद तक तो ठीक है, मगर इनकी जो इंटेंशंस है, इनका जो इरादा है, ठीक है, इस काम के पीछे कि ये करना क्या चाह रहे हैं। अगर इनकी जो ये ला रहे थे आईनी तरमीम ला रहे थे, तो उस आईनी तरमीम का अवाम को कितना फ़ायदा होना था, और इनको अपनी जो इनकी जो सियासी अज़ाइम है, जो उनके वो कहते हैं ना, जो उनके काले मकासद हैं, तो अगर एक चीज़ का इरादा नेक ना हो, उस एक काम की नीयत ठीक ना हो, तो अगर आप उस मकसद को बहुत ही अजीम बनाकर और बड़ा चढ़ा कर पेश करें, तो फिर इंसान अपने अवाम को वो चीज़ें यानी जो वो नारा लगाता है, जिस चीज़ के बारे में वो क्लेम करता है, तो वो गोल्स फिर इंसान अचीव नहीं कर सकता। इनका मकसद इस टाइम पे सिर्फ इस मुल्क में इनका ये है कि ये जो काजी फैज़ ईसा है, ठीक है, उनके लिए ये कोई ऐसी मोटरवे बना दे कि वो वहाँ से रिटायर्ड होके यहाँ पे आ जाए, ये कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स में आ जाएं, और उसके बाद जो चीफ जस्टिस आने वाले हैं मंसूर अली शाह, उनको पहले से इतना गंदा कर दें और इतना उनको बदनाम कर दें कि फिर आने वाले वक्त में कोई नहीं देखें। अगर ये एक टाइम पे ये कहते हैं कि हम इदारों के साथ खड़े हैं, मगर जब इदारा कोई स्टैंड लेता है, इदारा कोई ठीक काम करता है, तो फिर जब वो इदारे इनके काम ना आए, तो फिर ये उन पे कीचड़ उछाड़ना और फिर उन पे इल्जाम तराशी करना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह का निज़ाम नहीं चलेगा कि मीठा मीठा आप और कड़वा कड़वा तू। तो ये इस तरह कर रहे हैं कि जो चीज़ इनकी काम में है, तो ये अपने पॉकेट में डाल देते हैं कि हाँ जी, ये तुमने बड़ा अच्छा काम कर दिया, और जो चीज़ों से इनको नुकसान हो रहा है, जिन चीज़ों से इनकी करप्शन और इनकी जो फार्म 47 की गवर्नमेंट है वो एक्सपोज हो रही है, तो उन चीज़ पे ये फिर मट्टी डालते हैं, फिर ये कोशिश करते हैं कि वो काम ना हो। और इनको इतनी जल्दी पड़ी भी है कि ये 25 तारीख से पहले अब ये फिर लगे हुए तैयारी कर रहे हैं दोबारा उस अमेंडमेंट को लाने की, ये फिर तल्ले मिनते कर रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठे हुए हैं। तो इनके इरादे कोई नेक नहीं है, और इनका शायद ये पब्लिक में ये मैसेज देना चाहते हैं कि हम ये काम अवाम की फेवर के लिए कर रहे हैं, मगर इससे पाकिस्तान की अवाम को कोई फ़ायदा हासिल नहीं है, सिवाय इनकी सियासी जो इनकी बदनीयती है, जो इनके सियासी काले अज़ाइम है, सिर्फ उन्हीं को फ़ायदा पहुंचेगा। और इनका मकसद ये है कि ये किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन है, इन काले कानूनों के तहत और इन काले अदालतों के तहत ये सिर्फ और सिर्फ हमारा जो है पाकिस्तान की जो मकबूल तरीन जमात है उसका ये गला बोर्ड दें, उसका रास्ता रोक ले, उसको पाकिस्तान की सियासत से बाहर कर दें। तो इनकी अदालतों बनाने का मकसद ये है कि ये मुल्क में एक और नाइंसाफी का एक अलग ब्रांच खोल दे कि उसका काम ही सिर्फ और सिर्फ नाइंसाफी करना हो। ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ भी बताइएगा आदिल अली शाह साहब, आपने मरीम नवाज साहिबा का तो सुना ही है, आज उन्होंने जो कहा है, आप लोग फिर करना चाह रहे हैं एक जलसा मीनार पाकिस्तान पर, और वो कह रही हैं कि हम इसकी इजाज़त नहीं देंगे। उनका क्लियरली स्टेटमेंट है जी कि पंजाब कानून के तहत चलता है, आकर कानून तोड़ोगे तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा, और पंजाब की आवाम को दहशतगर्द बनाने चले हो, मरीम नवाज नहीं होने देगी। ये इस तरह की बातें, हालांकि एक चीफ मिनिस्टर इस तरह की बातें कर रही है, वो फिर हालांकि गड्ढापुर साहब जब बात करते हैं तो बहुत उस पर क्रिटिसिज्म होती है, लेकिन आई थिंक कि ये फिर फेयर इनफ नहीं है कि अगर हम इस बात को भी क्रिटिसाइज करें। जी देखें, इनकी बात तो हम सीरियस लेते नहीं है, ठीक है, ये तो ना सीरियस लोग हैं, ना ये अवाम में मकबूल हैं। दूसरी बात ये कि ये मीनार पाकिस्तान सिर्फ पंजाब हुकूमत का नहीं है, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का नहीं है, और ना ये मरीम नवाज की ज़ाती मलकियत है। ये लाहौर हम सब का है, ये मीनार पाकिस्तान हम सब का है। इस मुल्क में जमहूरियत है, इस मुल्क में आइन है, कानून है। इस मुल्क की आइन और कानून हमें ये इजाज़त देती है कि हम जहाँ पे भी चाहें हम वहाँ पे जलसा करें। अगर मीनार पाकिस्तान में इनके वालिद साहब ने कबूतर ना उड़ाए हों, तो फिर ये हमें बता दें कि हम जलसा वहाँ पे नहीं कर सकते। तो इनकी बातों को हम कोई सीरियस नहीं लेते हैं। वैसे प्रेसिडेंट तो बहुत अच्छा मुस्लिम लीग नून सेट कर रही है अपने खुद के लिए, क्योंकि मैं खुद जलसा देखकर आई लाहौर वाला परसों, तो ये एंड आई फेल्ट वेरी बैड इन दैट रिगार्ड। मतलब मुझे बहुत अफसोस है कि जमहूरियत का नारा लगाने वाली एक सियासी जमात, जो अपने आपको सियासी जमात कहती है,
تو اور وہ اس طرح کرے کہ دوسری سیاسی جماعت کو جو ہے وہ کچرا کنڈی میں جلسے کی اجازت دے. دیٹ واز اے کمپلیٹلی اے ٹریش پلیس. وہ ایک ٹریش پلیس تھی کیونکہ میں خود وہاں گئی ہوں اور وہاں پہ جتنی بدبو تھی وہاں کوئی جا نہیں سکتا تھا لیکن پھر بھی لوگ وہاں پہ جس جذبے کے ساتھ گئے. آئی واز ویری سرپرائزڈ اینڈ شاکڈ ایٹ دا سیم ٹائم. جب میں اپنی گاڑی سے اتر کے اندر تک, کیونکہ گاڑی جا نہیں سکتی تھی وہاں تک, میں اپنی گاڑی سے اتر کے جب وہاں تک گئی ہوں اس جگہ تک, اور کس طرح سے گئی ہوں مجھے پتا ہے. اور پھر بھی خواتین کا وہاں پہ ایک اچھا خاصا میں نے کراؤڈ دیکھا. اور اس کے بعد پھر آپ کہتے ہیں کہ جی 3 گھنٹے میں جلسہ ختم کریں, یہ تو پھر جو نواز شریف صاحب واقع آئے تھے اور اتنا بڑا, میں بھی قمر سلام صاحب سے باتیں پوچھوں گی نا کہ وہ پھر یہ کہتے ہیں کہ جی آپ بات کریے, لیکن میں یہ فیکٹ پہ رپورٹنگ پہ بات کر رہی ہوں نا, یہ کوئی میں اپنے گھر سے تو لے کر نہیں آئی بات. آپ نے ایک بہت فل فلیج جلسہ کیا تھا مینار پاکستان پہ, جس میں جب نواز شریف صاحب آ رہے تھے, ایئرپورٹ سے آ رہے تھے, دبئی سے نکل رہے تھے, وہاں سے شروع ہو گئی تھی شروعات کہ جی دبئی سے نکل رہے ہیں, اب یہاں پہنچے, اب وہاں سے پہنچے اور یہاں پر آ گئے اور یہ ہو گیا, اور پھر ہیلی کاپٹر سے ہاتھ ہلا رہے ہیں اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور آپ ایک جماعت کو جو کہ سیاسی جماعت, یا تو آپ ڈکلیئر کر دیں کہ وہ سیاسی جماعت نہیں ہے, آپ یا تو اس کو بین کرا دیں. تو ہم تو یہ کہتے ہیں بین کرا دیں تاکہ ایک طرف پتہ چل جائے کہ وہ اچھا جمہوری جماعت نہیں ہے اور اس کو نہیں دینا اجازت. اور پھر آپ دیتے اس طرح کی اجازت ہے کیونکہ ہم نے وہاں سے رپورٹنگ کی ہے, ہمیں پتا ہے ہمارا کیا حال تھا وہاں پہ, کتنی بدبو تھی, کتنا تعفن تھا, گائے بھینسے تبیلا تھا وہ, اور ایک ٹریش جگہ تھی, مطلب کچرا کنڈی جس کو کہتے ہیں, جو ہوتی ہے کچرا پھینکنے کی جگہ جہاں آپ جمع کرتے, وہاں پہ آپ نے اجازت دی ہے. تو یہ ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر رہی ہے حکومت اب آئندہ اپنے آنے والے دنوں کے لیے, کیونکہ پھر ہم یہ رپورٹنگ ہم نے جس نے کور کیا ہوگا, جس نے دیکھا ہوگا, اس کو یاد ہوگا پھر آگے جانے والے ٹائم پہ بھی جب کوئی اگلی حکومت کچھ کرے گی. تو یہ اس کے باوجود, تو اب آپ یہ بتائیے عادل علی شاہ صاحب, آپ لوگ کیسے کریں گے, کیونکہ جگہ تو آپ کو کچرا کنڈی کی جیسی مل رہی ہیں, وہ مینار پاکستان پہ جگہ دینے کے لیے مجھے نہیں لگتا کہ they will again be ready for it. جی دیکھیں, ہم این او سی ان سے نہیں لیتے, ہمیں این او سی وہ کہتا ہے جو بیٹھا ہوا ہے ڈیالہ میں, ٹھیک ہے, عوام اس کی این او سی مانتی ہے, وہ ہم ان کی این او سی نہیں مانتی. اور مینار پاکستان کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہے کہ ہم کسی کے کہنے یا نہ کہنے پہ وہاں پہ جلسہ نہیں کریں گے. ہمیں ہمارے پارٹی چیئرمین نے آرڈر کیا ہوا, یہ ہمارا جمہوری حق ہے, ہم ہر صورت میں وہاں پہ ایک پرامن جلسہ ان کو کر کے دکھائیں گے. جس طرح ان کو علی مین کے آنے پہ شک تھا کہ وہ لاہور نہیں پہنچ پائیں گے, تو جس طرح وہ لاہور پہنچ پائے, انہوں نے اپنی حاضری لگوائی, ان کو منوایا, خود کو منوایا. انشاءاللہ اسی طرح ہم مقررہ وقت پہ لاہور پہ بھی جلسہ کریں گے, چاہے یہ جو بھی کر لیں. ٹھیک ہے, قمر سلام صاحب واپس آ گئے. قمر سلام صاحب ہمارے ساتھ. جی قمر سلام صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ میں شدید احتجاج کرتا ہوں, آپ نے آن ہولڈ کیا, آپ کی ٹیم نے, میرے پاس ریکارڈنگ موجود ہے, آپ نے کال ادھر سے آن ہولڈ کر دی اور آپ نے یہ جملے کہے کہ جی سوال ایسا جو آپ کے نیٹ کا ایشو آ رہا ہے قمر سلام صاحب, ہم نے ہولڈ نہیں کیا ہے. وہاں پہ میری پوری وہ ویو نظر آ رہا ہے اور آپ نے اس قسم کے جملے قابل اعتراض کہے. میں اس پہ احتجاج اس لیے کرتا ہوں, میں نے صرف یہ کہا, میں نے کہا آواز نہیں آئے گی کیونکہ میں نے سوال ایسا کر دیا تھا, میں نے کہا مجھے لگتا ہے چلے گئے. میں نے اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہا ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہا ہے میں نے. کی زبان میں بات کریں گے آپ کے ساتھ. پہلے تو میں آپ کے اس سوال کا جواب دوں گا نا کہ جی وہ نہیں, اگر آپ لڑنے کے موڈ میں آئے قمر سلام صاحب تو وہ ایک الگ بات ہے. کیوں آپ نے زیادتی کی, آپ کی ٹیم نے کی ہوگی شاید, لیکن انہوں نے مجھے آن ہولڈ کر دیا. نہیں, میری ٹیم پیچھے سے مجھے بتا رہی ہے کہ ہم نے کچھ نہیں کیا ہے, نیٹ کا ایشو آیا ہے آپ کی طرف سے. وہ بھی میں آپ کو ویڈیو دکھا دوں گا اور میں آپ کی سن رہا ہوں. جی جی, بہرحال میں آپ کے پہلے سوال کا جواب دے دوں. جی جی, کہ جو بات کی جنرل فیض اکاؤنٹیبلٹی کا نشان ہے, وہ جنرل فیض جو ہیں بیسیکلی وہ کس کی, جنرل فیض کیس کس کو کر رہا ہے, ریپرزینٹ کر رہا ہے, کسی ادارے کے اندرونی احتساب کو. اندرونی احتساب کوئی بھی ادارہ کر سکتا ہے. سپریم کورٹ نے ریسنٹلی کیا, اور جج نقوی صاحب تھے اور ایک اور جج صاحب, وہ ریزائن دے کے تو چلے گئے اور انہوں نے اس کا سامنا نہیں کیا. تو اگر کسی نے یہ نام لے لیا کہ جی ہم کسی محکمے میں وہ فلاں جو ہے وہ جنرل فیض, تو جنرل فیض کا نام لینا کوئی خدا نخواستہ وہ کیا کوئی مقدس گائے ہے؟
کہ ان کا جو انہوں نے کیا اسی کی اکاؤنٹیبلٹی کی جا رہی ہے نا، تو میں اس پہ کیوں بھاگوں گا یا میں کیوں نہیں وہ مقدس گائے نہیں ہے، نہیں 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 قمر السلام صاحب، میرا سوال یہ تھا جو کہ احد علی شاہ صاحب نے بھی بات کرتے ہوئے انہوں نے اس کو ہائی لائٹ کرا، اور انہوں نے بھی وہ بات کو انڈرسٹینڈ کر گیا اس پوائنٹ کو، کہ دیکھیں بات یہ ہو رہی تھی کہ آپ ایک آنے والے جج کو آپ متنازع بنا رہے ہیں. ہم یہ بات ہی کر رہے ہیں جب آپ بات کر رہے ہیں کیا کہتے ہیں فیض صاحب کی، تو فیض صاحب کا تو معاملہ یہ کہ وہ تو ریٹائر ہو گئے، جا چکے، اب ان کا جو ہے ایک ادارہ اپنا کر رہا ہے اکاؤنٹیبلٹی، لیکن آپ جو ایک جج ابھی آنا ہے جس نے اپنی پوزیشن لینی، آگے اتنے اہم فیصلے کرنے ہیں، آپ تو ابھی سے ان کو کنٹروورشل بنا رہے ہیں. رضا آپ دیکھیں دوسری طرف سے آواز بند کر کے اتنی لمبی جو ہے وہ نہیں آپ بات کیجئے نا، میں تو اپنا پوائنٹ مکمل کری تھی، اب آپ بولیں، میں نے آپ کو روکا ہی نہیں ہے. جی یہ کرنے دیں آپ سوال میں اتنی زیادہ آپ وکالت کر دیتے ہیں، چونکہ آپ کا چینل کراچی میں سنا جاتا ہے، یہاں پہ پنجاب میں تو ہم کہیں بھی اسے دیکھ نہیں پاتے، کسی شہر میں نے اس کو نہیں ویسے دیکھا. ہمارا چینل تو سب طرف دیکھا جاتا ہے اور سنا جاتا ہے، اب وہ مجھے نہیں پتا، اگر آپ کے پاس نہیں آ رہا آپ اپنا کیبل بتا دیجئے گا، میں بتا دوں گی اپنے آنرز کو، وہ دیکھ لیں گے. جی کیبل کمپنیز نہیں ہے لیکن چلے آنا چاہیے اس کو، جی میں یہ بالکل نہیں کہہ رہا، بالکل. لیکن آپ دیکھیں نا کراچی کے شہریوں کو ایک مخصوص اینگل دے کے تو میری بات سے پہلے ہی مجھے آن ہولڈ کر دیا گیا. اب دوسری بات یہ ہے جلسے کی جو آپ نے بات کی کہ جی اس کا جواب دے دیں نا، پورا وہاں جواب پہ دیتے یہ جائیں، ہو، میں آپ کو لمبا ٹائم دے رہی ہوں، آپ اس بات کا جواب دے دیں پہلے والے سوال کا. مجھے جواب، آپ مجھے بات کرنے ہی نہیں دے رہے تو پھر مجھے نہیں میں تو واپس آپ چلا کو جانا ٹائم بنایا تو پورا جج دے کو رہی ہوں، متنازع تو پورا ٹائم دے رہی ہوں آپ کو. جی مجھے بات ہی نہیں، جملہ ہی نہیں کرنے دیتی ہیں، اور آپ دیکھیں جج کو متنازع کس نے بنایا؟ جج کو متنازع جیل میں بیٹھے ہوئے ایک شخص نے بنایا، اور اس کی جماعت نے بنایا، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس جج کے ساتھ ہیں. یہ کون کر رہا ہے؟ کسی نے کہا پاکستان مسلم لیگ نون میں سے، پیپلز پارٹی میں سے، اتحادی جماعتوں میں سے کہ جی ہم سپریم کورٹ میں فلاں جج کے ساتھ ہیں اور فلاں کے ساتھ نہیں ہیں. اور یہ جیل سے کس کا بیان آیا ہے کہ جی ہم جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ ہیں؟ تو انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کا قد بڑھایا نہیں ہے، کم کیا ہے. جسٹس صاحب جو ہے قابل احترام جو ہیں وہ جج ہیں، ان کی ہائی کورٹ میں بڑی خدمات ہیں، وہ لرنڈ آدمی ہیں، ہم اس میں بربلا اعتراف کرتا ہوں. لیکن جج صاحب کو جب اس گروپ بندی میں، اس پارٹی بازی میں، اس سیاست میں جب گھسیڑا جائے گا تو پھر تو وہی بات ہوگی نا، پھر تو سیاسی جواب ہی ملیں گے آگے سے. جب ایک جماعت اٹھ کے کہہ دے کہ یہ ہمارا جج ہے اور ہم اس کی حمایت کریں گے، تو دوسرا اگر پھر کوئی ایسی کوئی بات کہہ دے تو پھر اس پہ اعتراض نہیں کرنا چاہیے. یہ دیکھیں کہ یہ ابتدا کس کی طرف سے ہوئی، پہلے بیان، پہلے میمز دیکھیں، پہلے کس جماعت کی جو سوشل میڈیا سیل ہے اس نے سپورٹ کرنا شروع کیا. تو اس لیے ہمیں یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں. میں بالکل آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن جب ایک طرف سے ابتدا ہوتی ہے تو پھر دوسری طرف سے بھی اس کا کچھ نہ کچھ جواب غزل تو آیا ہی کرتا ہے. تو اس لیے دوسری بات یہ ہے کہ جلسے کے حوالے سے کہا کہ دیکھیں اگر تو جلسہ ہوتا ہے اپنی بات لانے کے لیے، اپنی حمایت شو کرنے کے لیے، تو جلسہ ہو گیا. لیکن اگر کوئی جلسہ کھیل کے تو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کرے. اب آئی ایم ایف فائنلائز ہونے جا رہا ہے، پاکستان کا معاشی پروگرام، پاکستان کا بیلنس آف پیمنٹ، پاکستان کے تمام معاشی انڈیکیٹرز اس وقت پوزیٹو کی طرف جا رہے ہیں، اور کوئی اس کبھی جو ہے نیت کے ساتھ یہ کوشش کرے کہ پاکستان کے اس ترقی کے سفر کو ہم روکیں گے اور مضامین لکھوائے جائیں کبھی تل ابیب بیسڈ اور کب کہاں سے، تو پھر اس پہ کوئی بولے بھی نہ، اس پہ کوئی روکے بھی نہ. تو یہ تو شاید اب پاکستان کے پاس مزید ایسے چانسز نہیں ہیں. یہ ڈیبیٹس ہونی چاہیے. آپ بہت اچھی اور مثبت ڈیبیٹس کراتے ہیں، مجھے آپ سے کبھی شکوہ نہیں پیدا ہوا، آپ پوری بات کرنے کا موقع بھی دیتی ہیں، آپ نے سب کچھ. لیکن آج شاید کوئی ٹیکنیکل ایرر تھا یا کیا تھا کہ سوال جیسے ہی ختم ہوا تو آن ہولڈ کر دیا گیا. اس لیے جلسہ وہ اگر کریں گے تو انتظامیہ انہیں اجازت دے گی تو وہ مینار پاکستان کیا، وہ فیصل مسجد آ کے کریں، ہمیں کیا اعتراض ہے. لیکن اس کے لیے شہریوں کا تحفظ، شہریوں کا جو ان کی سلامتی ہے
उसको मद्देनजर रखना हुकूमत का फर्ज है, और हुकूमत पंजाब बिल्कुल रखेगी, ये इस बात का पूरा ख्याल रखेगी। कमरुल सलाम साहब, नहीं इस पे एक बात ये बता दीजिए ना कि क्या इस तरह से जलसे का जो प्रेसिडेंट आप सेट कर रहे हैं ये ठीक है कि जी बस 2 घंटे में जलसा करो और 2 घंटे में जलसा निपटा दो और वो भी कचरा कुंडी में करो? अगर आपको इस तरह से कचरा कुंडी या भैंसों का तबेला दे दिया जाए जलसा करने के लिए और कहा जाए अगली दफा कि जी 2 घंटे में जलसा करो और निपटा दो बस, तो फिर आप भी मानेंगे या नहीं? क्योंकि प्रेसिडेंट आप सेट करके जा रहे हैं। जी जी, ये कचरा कुंडी ज्यादा, ये जो फ्रेज इस्तेलाह है ये नहीं ज्यादा नहीं है, क्योंकि मैं जलसे में थी, आप जलसा आपने कवर किया है जाके, आप थे, आपने देखा है? हमारी तरफ इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन नहीं मैं थी उस जलसे में, मैं बता सकती हूँ, मैं फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट आपको दे रही हूँ उस जलसे की, जो मैंने की है कवरेज। जी, वहाँ पे कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं, वहाँ उस कचरा कुंडी में कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं? ये जहाँ पे जलसा इनका हुआ था जी वो कचरा कुंडी थी कमरुल सलाम साहब, वो एक कचरे कुंडी की जगह है, वो भैंस तबेलों की जगह है। इतनी स्मेल थी वहां पे कि बंदा 1 सेकंड के लिए खड़ा नहीं हो सकता है। आप क्या बात कर रहे हैं? आप शायद कराची के वासी जो है वो इस चीज से आगाह नहीं है कि पंजाब में जितने बड़े मैदान हैं, जितनी बड़ी जगह, खुली जगह कुशादा है। चले मैं फिर दुआ करती हूँ कि इंशाल्लाह जब आप ऑपोजिशन में हो तो आपको भी वही जगह मिले जलसा करने के लिए। मैं आपके लिए नेक दुआएं करती हूँ। फिर ये पंजाब लाइव स्टॉक का गढ़ है, तो यहाँ पर तो चले मैं दुआ करती हूँ ना आपके लिए, अगली दफा से ऑपोजिशन में जब आप होंगे तो सारी जगहें जो है ना वो नून लीग को वहीं पे जलसा करने के लिए जो है ना वो दिए जाए। ये मैं पुरजोर इसके ऊपर जो है ना वो करूंगी, जोर दूंगी और दरख्वास्त करूंगी। माजी देख के आए, हमने ये देखा है, हमारे जलसों को भी हमने मरी रोड पे गिरफ्तारियां दी, मैं खुद गिरफ्तार रहा। तो ये मरी रोड क्या है और वो भैंसों का तबेला क्या है? कमरुल सलाम साहब, आप बहुत ही अलग अलग चीजों को एक साथ मिला रहे हैं। कंपेयर नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूँ कि हमने भी ये सारी और हम ये भुगत के आए हैं, कोई इतनी पुरानी बात नहीं है। 2018 तक यही कुछ हो रहा था हमारे साथ, फिर 18 के बाद 22 तक। लेकिन आपको कभी ये ऐसी कोई जगह नहीं दी गई कि कहा जाए कि भैंसों का तबेला या कचरा कुंडी दे दी जाए और कहा जाए वहां जाके जलसा करें? ऐसा नहीं हुआ आपके साथ कभी? लेकिन हमने ऐसी जगह जो है वो तस्लीम नहीं की थी, हमने एक्सेप्ट नहीं की थी। ये मुआहदे इन्होंने, आप देखें इस पे दस्तखत। अच्छा, एक्सेप्ट की इनकी गलती है, इन्होंने मुआहदे। जी अहद अली शाह साहब, आप लोगों की गलती है, आप लोगों ने एक्सेप्ट क्यों किया कचरा कुंडी में जलसा करने का? जी जी अहद अली शाह साहब, नहीं है। जी बोलिए अहद अली शाह साहब। जी जी, इनका बड़ा वो मौसूमाना सा इल्जाम है कि हमने एक्सेप्ट किया। ये हमने तो रिक्वेस्ट इस जगह की नहीं की थी, मगर इन्होंने हमें चैलेंज दिया था कि भाई आप जलसा नहीं कर सकते थे तो, या हम लोग नहीं ला सकते थे, तो हमने कहा चलो इनको हम इस जगह पे भी करके दिखा देते हैं कि चलो हम इनके लिए एक प्रेजेंस कर देते हैं सेट, कि फिर आने वाले वक्तों में इनको कोई शक या गिला ना रहे कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ लोग नहीं ला सकती या बंदे नहीं निकाल सकती। तो ये इनको हम सिर्फ वो ट्रेलर दिखा रहे थे कि भाई पाकिस्तान के तरीके इंसाफ से अगर लोगों की मोहब्बत है तो अगर ये हमें लाहौर में जहाँ भी जगह देंगे तो वहाँ पे लोग भी आएंगे, कम्युनिटी के लोग आएंगे। ये नहीं कि वहाँ पे किसी खास कम्युनिटी के लोग आए हुए थे, वहाँ पे हर कम्युनिटी के लोग आए हुए थे। आप मीडिया खुद गई है, देखिए, ठीक है, कि ऐसे लोग जिन्होंने कभी जिंदगी लाहौर में वो जगह विजिट नहीं की होगी, वो आए उस जगह में, उन्होंने अपना हिस्सा डाला जलसे में। तो ये जस्ट इनके लिए एक ट्रेलर था हमारी तरफ से, वो हमने इनको दिखा दिया। इंशाल्लाह पूरी फिल्म हम इनको दिखाएंगे मीनार पाकिस्तान पे। ठीक हो गया। अच्छा चलिए, मैंने एक ब्रेक पे भी जाना है, शॉर्ट कमर्शियल सा ब्रेक है जी, उस पर जा रहे हैं, उसके बाद आप सारे स्टे ट्यून। वेलकम बैक नाजरीन। आद अली शाह साहब आपकी तरफ वापस आऊंगी। आद अली शाह साहब, अच्छा आज एक चीज़ और भी है बड़ी इम्पोर्टेंट, वो ये कि इस बात में कोई शक नहीं, इसे कमरुल सलाम साहब कह रहे हैं कि खान साहब ने इस बात के ऊपर जोर दिया है कि जी अगले चीफ जस्टिस की तकर्री का ऐलान जल्द किया जाए और हिमायत करते हैं। तो क्या ये हिमायत करने से भी जो है क्या कंट्रोवर्सीज आ जाती हैं और आप नहीं समझते कि इस कंट्रोवर्सी में फ़िलहाल पढ़ना नहीं चाहिए, ये उनके लिए गलत साबित हो सकता है? जैसे हुकूमती बेंचेस पे बैठे हुए लोग जो हैं वो इस बात की बात कर रहे हैं। जी
کوئی ذاتی تعلقات کے بنا پہ یا کوئی ذاتی انٹینشنز کے بنا پہ کسی کی حمایت نہیں کی. ہم جو طریقہ کار ہے پاکستان سپریم کورٹ کا، جس طریقہ کار سے چیف جسٹس آتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہماری اولڈ پریکٹس ہے سپریم کورٹ کی، تو اس پریکٹس کو، جو اولڈ پریکٹس ہے، ہم اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہم کسی ذات کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اب ایک شخص کا نام منصور علی شاہ ہے، تو اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ ہمارا ان کے ساتھ کوئی ذاتی ہمارا ان کے ساتھ کوئی وابستگی ہے یا ان سے ہم کوئی اپنے لیے کوئی فیور لینے کے موڈ میں ہے، ٹھیک ہے. ہم صرف اتنا چاہتے ہیں، خان صاحب کا اتنا ان کا کلیئر سٹانس یہ ہے کہ بھئی جو سپریم کورٹ کا طریقہ کار ہے، جس طریقہ کار سے پاکستان سپریم کورٹ میں جو ججز اپوائنٹ ہوتے ہیں، جو آتے ہیں، جو ان کا اپنا ایک بنایا ہوا طریقہ کار ہے، تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اس نظام کے ساتھ کھڑے ہیں، نہ کہ ہم کسی ذاتی اس پہ ہم کسی کو سپورٹ کر رہے ہیں یا ہماری کوئی ذاتی لائکس اینڈ ڈس لائک ہیں. ہم تو جو موجودہ چیف جسٹس ہیں، جو فائز عیسیٰ ہے، ہم تو ان کی عدالت میں بھی جاتے ہیں، ان کی عدالت میں بھی ہم انصاف کی درخواست کرتے ہیں، ان کی عدالت میں ان سے بھی ہم امید رکھتے ہیں، ہمیں ان پہ بھی ہمیں یقین ہوتا ہے کہ یہ بھی حق و سچ کا فیصلہ کریں گے. پاکستان تحریک انصاف وہ جماعت نہیں ہے کہ وہ اپنے اداروں پہ یا عدم اعتماد کا اظہار کرے یا اپنے اداروں میں اپنی پرسنل لائکس اینڈ ڈس لائک پہ وہ جائے. تو یہ وہ جو میسج ہے اس کا وہ جو جنرل اس کی پکچر ہے، اس کو آپ کیپچر کریں. یہ ہماری خان صاحب کے کہنے کے بالکل کوئی یہ مقصد نہیں تھا کہ وہ ان کی کوئی ذاتی کوئی لائکنیس ہے. ٹھیک ہے، اچھا اس بات کا بھی جلدی سے کوئکلی جواب دے دیں کہ پی ٹی آئی آج بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتی ہے، اس میں دیر نہیں ہونی چاہیے. رؤف حسن صاحب کہہ رہے ہیں، آپ کی پارٹی کے اسپوک پرسن ہیں. اب خان صاحب نے کچھ دن پہلے کہا تھا کہ سارے دروازے بند ہیں بات سے، اب رؤف حسن صاحب یہ بات کر رہے ہیں. جی دیکھیں، جہاں تک اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کا اختیار ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو ہمارے بانی چیئرمین ہیں، وہ ان کے پاس ہے. اور جب تک وہ ہمیں نہیں بولیں گے تو ہمیں اس بارے میں کوئی کمنٹس کرنے کے مجاز ہے بھی نہیں، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ کہ ہم جو جنگ اپنی لڑ رہے ہیں آئین اور قانون کے تحت، تو اگر ہم اسی کو آگے لے کے چلیں تو مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں کسی سے بات کرنے کی ضرورت ہوگی. ہم اس ملک میں سول سپریمیسی چاہتے ہیں، آئین اور قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں. تو جب آپ نے آئین اور قانون کی حکمرانی کرنی ہے تو پھر آپ نے بارگیننگ اور ڈیلز نہیں کرنی، پھر آپ نے اپنا مقدمہ لڑنا ہے اور انصاف کے گھر میں جا کے لڑنا ہے. ٹھیک ہو گیا. میں اب آپ کی طرف آؤں گی. قمر سلام صاحب، اب اگر یہ دیکھیں، ایک طرف تو یہ سارے محاذ ہیں حکومت کے پاس، معاشی ہے وہ سارے جتنے بھی، لیکن دوسری طرف جہاں یہ عدلیہ کا معاملہ ہے اور جہاں پہ یہ بار بار بات ہو رہی ہے، اب دیکھیں نا، اگین کرٹیسزم اس بات کی ہوتی ہے کہ آپ جب بھی آتے ہیں آپ عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ قدغن لگانے کی باتیں کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا ماضی میں غالباً کہ کیپنگ دیٹ ان دا گوئنگ انٹو دا پولیٹیکل ہسٹری، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے جب دو اداروں کا ٹکراؤ ہونے کی بات آتی ہے کہ اگر اس کی بات کر لیں تو آپ نے دیکھا کہ ماضی میں مشرف صاحب نے بھی کیا کیا اور کس طرح سے پھر جسٹس افتخار چودھری کے حق میں کس طرح موومنٹ چلی. اب پھر اگین جہاں ملک متحمل نہیں ہے، آپ خود کہتے ہیں کہ ڈی اسٹیبلائزیشن کا ملک متحمل نہیں ہے، انسٹیبلٹی نہیں ہونی چاہیے ایسی کہ جو ہے جس کی وجہ سے چیزیں رکیں، سٹاپ ہوں. ہم یہ سن رہے ہیں ایسی صورتحال میں کہ یہ جو بھی امینڈمنٹس آپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کے اگینسٹ میں وکلا کہہ رہے ہیں کہ جی اب ہم شروع کریں گے اپنی موومنٹ. ہر جگہ سے جو ہے وہ بات سامنے آ رہی ہے. اگر اسی بات پہ آپ، اور پھر مولانا صاحب کی باتیں بھی آپ سن رہے ہیں، بڑی فیئر لیس باتیں وہ کر رہے ہیں، تو اگر یہی چیزیں چلیں تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ حکومت اپنے ہی لیے یہ مشکلات اور چیلنجز نئے پیدا کر دے گی؟ پہلے تو میں وہ بات کر لوں کہ مجھے ترس آتا ہے اور الطاف حسین صاحب کا زمانہ یاد آتا ہے کہ وہ ایک تقریر کرتے تھے، ایک بات کہہ دیتے تھے، ان کے جو مقلدین ہیں وہ ان کا دفاع کرتے تھے، پھر وہ کوئی دوسری بات اگلے ہفتے کہہ دیتے تھے، اس سے اگلے تیسری. تو یہ اب تو ابھی تک تو یہ ایک دن کہتے ہیں جی وہ ہم نہیں کریں گے بات، تو سارے وہ کہنا شروع کر دیتے ہیں. دوسرے دن کہتے ہیں کریں گے بات اسٹیبلشمنٹ سے، تو وہ کر دیتے ہیں. ایک تو اس بات پہ ترس آتا ہے. دوسرا، آپ نے جو مشرف صاحب کا مثال دی، مشرف صاحب نے ایک چیف جسٹس کو سے بزور بازو استعفیٰ لینے کی کوشش کی تھی. یا تو وہ کسی طریقہ اختیار کرتے، جوڈیشل کونسل کی کارروائی ہوتی تو پھر تو اور بات تھی. انہوں نے بلا کے تو انہوں نے کہا تھا جی استعفیٰ دیں، تو جس کی بنیاد پہ تو اس کو تو کمپیئر نہیں کیا جا سکتا آج کے دور سے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ کیا عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں یا پاکستان کے
ان مظلوم لوگوں کے ساتھ ہونے والے ظلم کے ساتھ کھڑے ہیں کہ جو ساری عمریں گزر جاتی ہیں مقدمے میں. یہ تو عدالتی اصلاحات کی بات ہو رہی ہے جہاں پر ایک عدالت جو ہے وہ لوگوں کے انصاف کو ڈیل کرے اور ایک عدالت جو ہے جو زیادہ ٹائم کنزیومنگ کیسز ہیں اس کو دیکھیں. یہ تو اصلاحات کی بات ہے اور یہ آج کی تو ہے نہیں ہے. اس لیے اس میں عدلیہ کے ساتھ کھڑا ہونے یا نہ کھڑا ہونے کی بات نہیں ہے. اس میں سیدھی سی بات یہ ہے کہ عدلیہ پوری دنیا میں اصلاحات ہوتی ہیں اور ہمارے ملک میں بھی اگر ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بات ہو رہی ہے اور وہ لاجک کے ساتھ ہو رہی ہے تو اس کو کرنی چاہیے. تو اس لیے یہ ان کو آپ مشرف کے اس دور کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. اور جو مولانا کی مثال ہے یہ تو ایک جمہوریت کا حسن ہے. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کا جس طرح کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پیچھے ہے, اسٹیبلشمنٹ بندوق, تو اسٹیبلشمنٹ بندوق رکھ کے کراتی تو مولانا صاحب کی 8 جو یا 10 ووٹیں تھی لینا کتنا ایک مشکل تھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ساری جماعتیں اپنا اپنا ان پٹ دے رہی ہیں اور جب اس سارے کے ساتھ اتفاق رائے سے اگر کوئی ترمیم آ جائے گی تو پھر کسی کو کیا اعتراض ہے. اگر فرض کیا مولانا چلے میں صاحب کو اس پہ بھی بلاول ڈیٹیل میں صاحب بات کنونس کر چکی ویسے کامیاب 2 ہو جاتے پروگرامز ہیں. میں کہ کیا یہ جو ترمیم ہو رہی ہے یہ کتنی عوامی مفاد کے لیے یا آپ کے مفاد کے لیے, یہ بھی ایک الگ ایک بحث ہے پوری. میں ایک مرتبہ نجمی عالم صاحب کی طرف بھی جاؤں گی, مشیر برائے وزراء سندھ پیپلز پارٹی سے جوائن کر چکے ہیں. جی نجمی عالم صاحب, بڑا زور دے رہے ہیں آپ لوگ آئینی عدالتوں کے قیام کے لیے اور بڑی بات کر رہے ہیں کہ جی حکومت جو امینڈمنٹس لا رہی ہے اس کو ہم پرزور اس کی حمایت کرتے ہیں اور کروا کے رہیں گے. بلاول صاحب کا بھی میں نے شارٹ بھی چلایا تھا. جی تو ایک بات بتائیے, جب آپ اپوزیشن میں ہوتے تب آپ کو یہ باتیں کیوں نہیں یاد آتی, حکومت میں آ کے کیوں یاد آ رہی ہیں کہ یہ چیزیں کروانی ہیں؟ بڑی اچھی بات کی آپ نے. اپوزیشن میں ہوتے تو آپ کو کیوں نہیں یاد آتی. بات یہ ہے کہ جب آپ اپنے ووٹ سے کچھ چیز کر سکتے ہیں تبھی کریں گے نا. آئینی عدالتوں میں کیا پرابلم ہے مجھے کوئی یہ سمجھا دے. ایک آدمی آپ کی پچھلے آپ 1-2 سال کی سپریم کورٹ کی 2-4 سال کی وہ دیکھ لیں ٹائمنگ کہ 90% سے زیادہ صرف پولیٹیکل کیسز, جو ہائی کورٹ کے پولیٹیکل پارٹیز کے کیسز, ہائی پروفائل کیسز ہی سن رہی ہے سپریم کورٹ. وہ جو لوگ اپیل میں گئے ہوئے ہیں جن کے کیسز ہیں ان کا نمبر ہی نہیں آتا ہے. اگر ایک آئینی عدالت بن جاتی ہے اور اس میں کوئی آئینی مسئلہ آتا ہے وہ بھی سپریم کورٹ کے ججز ہوں گے نا. کوئی روڈ سے اٹھا کے تو کسی کو نہیں بنا رہے, مجھے جیسے آدمی کو بنا دیں گے. اس میں کیا برائی ہے اگر آئینی عدالت بن جاتی ہے. مجھے کوئی کہہ دے کہ جی ایک عدالت ہے جو آئینی میٹرز کو دیکھے گی, اس میں برائی کیا ہے؟ نہیں, آپ آئینی عدالت تو بنانے جا رہے ہیں لیکن آپ سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہے اس کی ریلیونسی کتنی ختم کرنے جا رہے ہیں, یہ بھی تو بتائیں. ہم کیا کرنے جا رہے ہیں؟ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی ریلیونسی کتنی ختم کرنے جا رہے ہیں, اس کی پاور کتنی ڈی پاور کرنے جا رہے ہیں, یہ بھی تو بتائیں. ہم اس کی کرنسی کیوں ختم؟ اب سپریم کورٹ کا چیف جسٹس امینڈمنٹس آپ کی کیا کہہ رہی ہیں, آپ نے وہ پڑھا, وہ ڈرافٹ پڑھا جو حکومت نے دیا. جی آئینی کیس ہی سنے گا اور کیسز نہیں سنے گا. جی ایک ہم تو لوگوں کی آسانی کر رہے ہیں. اب یہ اگر کوئی اصلاحات اگر پچھلی گورنمنٹ میں ہوئی اور اب کوئی ایک اچھی اصلاحات آ رہی ہے تو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. اس میں کوئی قباحت نہیں ہے اور ہم بالکل فاہم ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک اسمبلی کی ایک بڑی پارٹی ہوتے ہوئے کہ ہمیں یہ حق ہے کہ ہم اپنی رائے دیں اور ہم اپنی رائے اس کو دیں. ہمارے چیئرمین صاحب نے کلیئر کر دیا کہ ہم اس کو بنائیں گے. کیا آپ کو اس بارے میں معلوم ہے نجمی عالم صاحب کہ اس وقت موجودہ صورتحال میں, موجودہ سیٹ اپ میں کتنی سیٹیں خالی پڑی ہوئی ہیں ججز کی لگانے کے لیے اور وہ ایمٹی ہیں اور ابھی تک اس پہ ججز اپوائنٹ نہیں کیے جا رہے حکومت کی طرف سے, جس کی وجہ سے ججز نہ پورے ہونے کی وجہ سے کتنے کیسز پینڈنگ میں. وہ ایک جج حکومت لگاتی ہے. سوری, جج حکومت نہیں لگاتی. نہیں, اپروو جانے کے لیے اپروو لاہور ہائی کورٹ کی آپ بات کر لیں, اسی طرح سے سپریم کورٹ میں بھی بات ہو رہی ہو ابھی, جیسے یہ تینوں ججز کی بات ہو رہی تھی کہ جی ایک ایبسنٹ ہو جاتے ہیں, یہ ہو جاتا ہے, تو پیچھے بیک اس میں جتنی سیٹیں خالی ہیں یا اپوائنٹمنٹس ہونی ہیں وہ حکومت کی مشاورت سے, کمیٹیوں کے مشاورت سے وہ ساری پینڈنگ میں پڑی ہوئی ہیں, وہ تو نہیں ہو پا رہی, اس میں تو کوئی بات نہیں ہو رہی. سپریم کورٹ اس کو اپنی ریکمنڈیشن دے کہ بھئی ہم نے سپریم جوڈیشل کونسل طے کیا کہ بھئی اس کو ہم نے جج بنانا ہے, وہ دیں گے تو دے گا. حکومت تو نہیں کہتی کہ اس کو جج لگائیں گے, ہم اس کو لگائیں گے. حکومت تو ڈائریکٹ نہیں لگا سکتی جج جب تک چیف جسٹس کا اور ان کے سینئر ججز کا اس میں نہ ہو. ایک کرائٹیریا ہے اس کا بنانے کا, بالکل نہیں کر سکتی, لیکن تجاوزات گئی بھی ہیں, لیٹرز گئے ہوئے, لیکن ابھی تک کوئی اس کے اوپر وہ نہیں ہے. لیکن ہے کہ ابھی جو آئینی اصلاحات ہیں, دیکھیں ہمیشہ آئین میں ترامیم بھی آتی ہیں,
जब आइन अब हमने 18वीं 19 एक पहली आईनी तरमीम, दूसरी कितनी कर ली हमने। अगर अब एक तरमीम आ रही है जिससे हम ये समझते हैं, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि अदलिया में केसेस चलाने में आसानी होगी, लोगों के केसेस फास्ट चलेंगे, और जो अदालतें सिर्फ पॉलिटिकल और आईनी केसों में फंसी हुई हैं, वो जो आम लोगों के केसेस जो रुल गए हैं वो चलना शुरू हो जाएंगे। क्या आप नहीं कहते कि अगर आम आदमी केसेस भी सुप्रीम कोर्ट उठाए, वो तो बेचारों की हेयरिंग ही नहीं हो रही है, वो पूरा 12-12, 14-14 का बेंच बैठा हुआ आईनी केस सुन रहा है। बाकी लोग जिनके केसेस हैं, जिनका कोई सुप्रीम कोर्ट में अपील है, किसी की कोई है, वो केस तो आ ही नहीं रहे रोस्टम पे। चलिए ठीक, फिर ये सुप्रीम कोर्ट ठीक है। आप समझते हैं कि यानी कि ये फैसला आईनी अदालतों के बनने से हल हो जाएगा ये मामला? सॉरी जी, मैं समझता हूँ कि हल हो जाएगा जब एक अदालत सिर्फ आईनी मसाइल को सुन रही होगी, तो बाकी जो सुप्रीम कोर्ट है वो आम केसेस को सुनेगी और वो केस भी निपटेंगे। अच्छा चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया कमर सलाम साहब आपका, नजमी आलम साहब आपका, हदरिशा साहब आपका, आप तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। नाजरीन, ये फैसले, ये तरमीम कितनी ज़रूरी हैं आवाम के हक़ के लिए, आवाम के फ़ायदे के लिए, या फिर अपने हक़ में और अपने फ़ायदे के लिए, ये आप ही डिसाइड कर सकते हैं। इसी के साथ जो अपनी मेज़बान से फ़िक्र दी इजाज़त, पाकिस्तान जिंदाबाद।